अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको मीज़ान के किचन में खुश आमदीद कहता हूँ। मीज़ान के ऑयल से ये खाना पकना शुरू हुआ और पकते पकते अब तैयार हो चुका है। ये आज आपको इसमें लाल रंग नज़र नहीं आ रहा होगा क्योंकि आज हमने इसमें मिर्चें नहीं डाली हैं लाल वाली, ना कुटी हुई डाली हैं ना पिसी हुई डाली हैं, लिहाजा इसमें लाली नहीं है। अगर आप लोगों को और भी ज़्यादा शौक़ है कि इसमें मिर्चें भी होनी चाहिए, वैसे तो ये साबित मिर्चें हैं, इनका अपना एक टेस्ट है, अपना एक एरोमा है जो इसके अंदर आएगा। इसके अलावा अगर आप डालना चाहें तो मटन जिंजर मसाला कोई ये हार्ड फास्ट रूल नहीं है कि जो हमने जिस तरह से तैयार किया है वैसे ही तैयार हो। आप इसमें अपनी मर्ज़ी के मसाले ऐड कर सकते हैं। इसमें आप कुटी हुई लाल मिर्चें डाल दें तो और भी ज़्यादा जायका अच्छा हो जाएगा। लेकिन मेरा ख़्याल है कि जब आप मटन जिंजर मसाले की बात करें तो मसाला जो होता है वो ये उबली हुई प्याज जो हमने पीस के डाली है, ये वो मसाला है जो बनाती है। और इसमें इतनी सारी चीज़ें हैं, दक्कनी मिर्च है, जिंजर पाउडर है, साबित मिर्चें हैं, तेज़पात है, तेज़ पत्ता जिसको हम कहते हैं, ये हमने सब डाला है इसके अंदर, तो इसका एक अलग जायका आता है और जो इसमें मौजूद है। अब हम इसको निकालेंगे और निकालने के बाद मैं गुजारिश करूँगा अहमद रज़ा से वो एक कलाम पेश करें, लेकिन पहले मैं इसको निकाल लूँ। बल्कि अहमद रज़ा आप बिस्मिल्लाह कीजिए, मैं फिर इसको निकालता हूँ। जी पेश कर रहा हूँ। आमिर भाई, आपने इश्क के रंग बिखेरने की बात की तो मुझे एक बहन ने फरमाइश भी की इसी खूबसूरत नात की, तो पेश कर रहा हूँ। जी बिस्मिल्लाह। इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, इश्क के रंग में रंग जाएं जब अफकार तो खुलते गए, गुलामों पे वो असरार के रहते गए, वो तो सिर्फ सनाए शगे अबरार में गल लहज़ा गुरबार। इश्क के रंग में रंग जाएं जब अफकार तो खुलते गए, गुलामों पे वो असरार के रहते गए, वो तो सिर्फ सनाए शगे अबरार में गल लहज़ा गुरबार। वरना वो सैयद अली नसबी होगी उम्मी लक़बी, हाशमियों मुत्तदबियों अरबियों क़रशियों मदनी, और कहाँ हमसे गुनहगार। इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, बोलो ना। इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार। और आरज़ू ये है कि वो क़ल्ब मुअत्तर हो, मुतागर वो मुनव्वर वो मुसफ़ा वो मुजल्ला दूरे आला जो नज़र आए, कहीं जलवा ए रूए शगे अबरार। आरज़ू ये है कि वो क़ल्ब मुअत्तर हो, मुतागर वो मुनव्वर वो मुसफ़ा वो मुजल्ला दूरे आला जो नज़र आए, कहीं जलवा ए रूए शगे अबरार। जिनके कदमों की चमक चांद सितारों में नजर आए, जिधर से वो गुजर जाए वो हीरा चमक जाए, दमक जाए, महक जाए, बने रौनक गुलजार। इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, बोलो ना। इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, बोलो ना। इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार। आमिर भाई, जो शेर पढ़ने लगा हूँ जी, ये मैं बहुत से जगहों पे, बहुत से शहरों में, बहुत से ममालिक में शेर जाके पढ़ता हूँ जी, लेकिन कराची में जो इस शेर का मुझे लुत्फ आता है वाह वो वाह कहीं और नहीं आता, इसलिए कि कराची मिनी पाकिस्तान है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। और ये चूँकि बहुत सी कौमें यहाँ बसती हैं तो मैं जब उन कौमों का जिक्र करता हूँ और इश्क़ मुस्तफ़ा के नुक्ते पर इनको यकजा करने की बात करता हूँ तो बहुत लुत्फ आता है। वाह वाह वाह। शायर ने कहा कि इश्क के रंग में रंग जाए
مغاجر ہو کہ پختون و بلوچی ہو کہ پنجابی کے گجراتی کے بنگالی کے مائمن ہو کہ ہندی ہو کہ سندھی، کسی خطے کے قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار، جمع عشق محمد جو پہن لیتا، ہر خار کو وہ پھول بنا لیتا، دنیا کو جھکا لیتا، کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار، عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار، بولو نا عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار، عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار۔ اور یہ مہاجر کی ہے صف اور یہ سندھی کی بلوچی کی، جدا پڑھ کے دکھاؤ تو کسی شہر کی مسجد میں کبھی ایسی نماز، یہ مہاجر کی ہے صف اور یہ سندھی کی بلوچی کی، جدا پڑھ کے دکھاؤ تو کسی شہر کی مسجد میں کبھی ایسی نماز، حرم کعبہ میں عرفات کے میدان میں یا روضہ سرکار میں کیوں شان ملاتے ہو، کیوں شان ملاتے ہو، وہاں کرتے نہیں رنگ کا اور نسل کا تم اپنی شمار، ارے عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار، بولو نا عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار، عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار۔ اور اسی عشق کے رنگ سے ہم نے یہ بات نکالی جو بہت مقبول ہوئی، اس کی بھی فرمائش ہے، پیش کر رہا ہوں کہ جیو عشق میں نبی کے، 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 رہو عشق میں نبی کے، یہ حیات کی ہے خواہش، مرو عشق میں نبی کے، جیو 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 عشق میں نبی کے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور اسی دوران میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ کتنا لذیذ یہ جنجر مسالہ تیار ہوا ہے۔ میں روزے سے ہوں اس لیے اس کو دیکھ نہیں رہا، آپ دیکھتے رہیے اور سیکھتے رہیے۔ ماشاءاللہ بہت یقیناً بہت لذیذ ہوگا کیونکہ اس کی شکل بتا رہی ہے۔ اور یہ ہم نے بنایا ہے تربوز کا شربت۔ اس میں ہم نے تربوز ڈالے، برف ڈالی، قرشی کا جام شیریں بڑا ضروری ہے، چینی کی جگہ، شکر کی جگہ، شوگر کی جگہ، آئسنگ شوگر کی جگہ آپ اس کو استعمال کریں۔ اور جب یہ گرائنڈ ہو جائے صحیح طرح سے تو پھر آپ اس پہ اوپر چھوٹے چھوٹے تربوز کے ٹکڑے ڈال دیجئے تاکہ جب آپ پئیں تو تربوز کا مزہ بھی آپ کے منہ میں آئے۔ ایک چھوٹا سا وقفہ لینے کے لیے جا رہے ہیں اور میزان کچن کے بعد اب ہماری آپ کی ملاقات ہوگی زیر زبر پیش میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ایک مرتبہ پھر آپ کو امان رمضان ٹرانسمیشن افطار عامر کے ساتھ جیو ٹیلی ویژن نیٹ ورک اور شہر امان خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اب ہمارا پروگرام ہے
पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा क्विज प्रोग्राम, क्या नाम है भला इसका? जेर जबर पेश। सलाम रमज़ान, पहचान रमज़ान, अमान रमज़ान। आज सलाम रमज़ान है, हमारे साथ हाफिज़ मोहम्मद अमजद और राबिया अनवर। अस्सलाम वालेकुम। हाफिज़ मोहम्मद अमजद और राबिया अनवर, कैसी हैं आप? ठीक हैं हाफिज़ साहब, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये आपकी सनद है, ये आपकी सनद है। आज तैयारी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप दोनों का क्या रिश्ता है? ये मेरी सिस्टर इन लॉ हैं, अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह मगर माशाल्लाह। मेरे लिए मेरी बहन जैसी हैं। बहुत अच्छी बात है, होना भी यही चाहिए। जब तक आपकी बेगम हयात है या आपकी बहन जैसी ही है। नहीं, उसके अलावा भी मेरा नहीं, और वैसे उसका- भी मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ये आपकी महरम नहीं हो सकती उसूली तौर पर, ये आपकी महरम कभी नहीं बन सकती। आप इनको जितना बहन कह लें, लेकिन ये हुर्मत का रिश्ता नहीं है, तो आप इनको ज़रूर अपनी बहन समझिए। अल्लाह ताला आपकी अहलिया को सलामत रखे और ये इसी तरह आपकी बहन बनकर रहें। और साली बहनोई का ये रिश्ता, दूल्हा भाई कहती हैं आप इन्हें या जीजा जी कहती हैं? क्योंकि हमारे यहाँ ड्रामों ने जो हशर किया है, नहीं, अब नहीं, ख़वातीन दूल्हा भाई बोलते कहती हैं जीजू। नहीं नहीं, दूल्हा भाई बोलती हूँ। ऐ है दूल्हा भाई। नहीं, असल में ये देखिए ये कितना अजीब व गरीब रिश्ता है कि आप दूल्हा होके भी भाई हैं। दूल्हा भाई, दुनिया का कोई दूल्हा कभी भाई नहीं हो सकता। ये एजाज सिर्फ आपको हासिल है कि आप दूल्हा भाई हैं। बिल्कुल दुरुस्त है आपका। चलिए, इनके साथ मौजूद हैं पहचान रमज़ान मोहम्मद जुनैद और शुमाइला गुलाम नबी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व कैसे मिजाज हैं आप दोनों के? आप दोनों भी बहन भाई हैं? जी जी। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या करते हैं आप मोहम्मद मैं जुनैद दरअसल साहब? निज़ामी के अच्छा माशाल्लाह, कहाँ से कर रहे हैं आप? कर लिया, अभी तो छोड़ा हुआ है, इंशाल्लाह दोबारा स्टार्ट तो करेंगे। मतलब अब आप मुफ्ती हो जाएंगे इंशाल्लाह, जी? इंशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। दुआ होगी। ये लीजिए, आपके लिए भी सनद है और मेरी बहन आपके लिए भी है। आपका नाम मुझे आखिर में बहुत अच्छा लगा, शुमाइला गुलाम नबी। क्या बात है, माशाल्लाह। अच्छा जी, और ये हैं नादरा नासिर और ज़ोहरा नासिर या जहरा नासिर, जहरा नासिर। अस्सलाम वालेकुम। माइक पे वालेकुम कैसे हैं आप दोनों? ठीक हैं? अम्मी बेटी बिल्कुल अम्मी के साथ आई हैं? जी। अम्मी ने तैयारी कराई है या अम्मी की ज़्यादा अच्छी तैयारी है। अम्मी की ज़्यादा अच्छी तैयारी है? माशाल्लाह माशाल्लाह। ये आप दोनों की सनदें हैं और इनामात की तफसील मैं बाद में बताऊंगा। हम सबसे पहले टीमों का तारुफ कराने के बाद अपने राउंड्स आपको बता देते हैं। तो सलाम रमज़ान, पहचान रमज़ान, अमान रमज़ान आप सुन लीजिए। हम आपसे 4 राउंड्स हैं। पहला राउंड है कौन मका, और कौन मका में हर टीम से यानी आपसे, आपसे और आपसे एक एक सवाल किया जाएगा। 3 सवाल होंगे और हर सवाल के 3 ऑप्शन होंगे। इसमें एक सहारा भी मौजूद है जो बुर्राक का सहारा है, जिसमें आपको क्विक आंसर देना होगा। सही जवाब पर आपको मिलेंगे 10 नंबर। दूसरा हमारा राउंड है समाओ बसर। समाओ बसर बजर राउंड है और ये तस्वीर और आवाज़ पर मुश्तमिल है। इसमें भी 3 सवालात हैं, लेकिन बजर आपको दबाना होगा और जो बजर दबाएगा वही जवाब देगा। सही जवाब पर 10 नंबर, गलत जवाब पर -5, क्योंकि आपने किसी का हक मुतासिर किया होगा। तीसरा राउंड है हमारा रूहानी इशारे। रूहानी इशारे में भी हर टीम से एक एक सवाल किया जाएगा और इशारों की मदद से आपको सवाल का जवाब देना है। इसमें सहारा यकीनन मौजूद है हिजरत का, लेकिन इसमें माइनस कोई नंबर नहीं होगा। आपको सही जवाब पर दिए जाएंगे 10 नंबर्स। और आखिरी हमारा राउंड है जैसी करनी वैसी भरनी। बहुत ख़तरनाक राउंड है ये, तो पिटफॉल है, आदमी चलते चलते गिर जाता है धड़ाम से। तो इसमें भी बज़र राउंड है, लेकिन बज़र दबाते वक्त आप मुझे पहले ये बता देंगे, तीनों टीमों में से जो भी बज़र दबाएगा, कि आपको किस टीम के नंबर लेने हैं। उसके बाद आप जवाब देंगे। सही जवाब पर आपको दिए जाएंगे 10 नंबर्स और गलत जवाब पर उसी टीम के यानी जिसके साथ आपने तिजारत करने की कोशिश की थी वो नंबर्स उस टीम के अकाउंट में चले जाएंगे। ठीक है? इस दौरान अगर आपने कोई भी सहारा इस्तेमाल नहीं किया, ना बुराक लिया, ना हिजरत की, तो आपको मेहनत का सिला मिलेगा और जो आखिर में आपको 5 नंबर्स मेहनत के सिले पर दिए जाएंगे। ऑल सेट? रेडी? हमारा पहला राउंड है कौनो मका। दरवाजा खुल जाए। सलाम रमजान।
उम्मे हिंद इनमें से किन उम्मुल मोमिनीन की कुनियत है? अलिफ सैयदा उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा, बे सैयदा खतीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा, या जीम सैयदा उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा। उम्मे हिंद। ऑप्शन नंबर 1 सैयदा उम्मे हबीबा। आप सहारा भी ले सकते हैं अगर लेना चाहें तो, आपकी मर्ज़ी है। वैसे आप कहते हैं सैयदा उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा, आपको यकीन है पूरा? जी इंशाल्लाह। उम्मे हिंद कौन थी? उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन। नहीं, किसकी साहबजादी थी? अबू सुफियान। अबू सुफियान की साहबजादी थी। और हज़रत खतीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद का नाम जी खुवैल नाम। हज़रत खुवैल्द थे। जी ये अपने दौर के मुवाहिद थे जी और एक अल्लाह की वहदानियत पर यकीन रखते थे। बेशक। तो आपने इनको उम्मे हिंद क्यों कहा, सैयदा उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा को? मैंने शायद कहीं पढ़ा है, यकीन नहीं था मगर मेरा अंदाज़ा है कि ऐसा ही होगा। आपका जवाब बिल्कुल गलत है। सैयदा खतीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ये उम्मे हिंद हैं, ये ताहिरा हैं, ये तैयबा हैं, ये मलिका अरब हैं। ये इनके अलक़ाबात हैं जो इनको दिए गए हैं। अब हम चलते हैं पहचान रमज़ान की तरफ और सवाल मैं आपसे कर रहा हूँ, उन सहाबी का नाम बताइए जिन्होंने एक जजीरे पर दज्जाल को देखा। अलिफ हज़रत तमीम दारी रदी अल्लाह ताला अन्हो, बे हज़रत हुज़ैफ़ा बिनुल यमान रदी अल्लाह ताला अन्हो, या जीम हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो। बड़ी मशहूर हदीस है। हिजरत करें। हिजरत आप ज़रूर कीजिए बुराक की तरफ, लेकिन आप दरस निज़ामी कर रहे हैं, आपको मालूम होना चाहिए कि एक ही हदीस है दज्जाल से मुताल्लिक़ जिसमें पूरा तफसीली बयान है दज्जाल का, और वो उनकी साहबजादी से है। यानी उनकी साहबजादी ने वो हदीस या वो वाक़या जो उनके वालिद ने बयान किया, वो उनकी साहबजादी ने आगे बयान किया। एक ही हदीस है मुस्तनद, और आप दरस निज़ामी कर रहे हैं, आपको मालूम होना चाहिए। ऑडियंस में से किसी को पता है जी? आपको मालूम है? तुक्का नहीं लगाना, पक्का बताना। तुक्के का टाइम नहीं है, तुक्के का टाइम आएगा इफ्तार के बाद। हाँ जी, किसको पता है? आपको पता है? अच्छा बताएं, तुक्का नहीं लगाना, तुक्का इनमें से तीन में से बताना है। हैं? हज़रत तमीम दारी रदी अल्लाह ताला, इनकी साहबजादी थी हज़रत फ़ातिमा बिन्त तमीम दारी, और उन्होंने बताया था कि दज्जाल एक जजीरे पर कैद है, जंजीरों में जकड़ा हुआ है और मुंतज़िर है कि कब उसको छोड़ा जाएगा और वो दुनिया में आएगा। हज़रत फ़ातिमा तमीम दारी ने यह हदीस बयान की, अपने वालिद से सुनी थी और वालिद की मुलाकात हुई थी दज्जाल से। तो आपने खैर हिजरत कर ली है, तो अब हम बुराक की तरफ बढ़ रहे हैं। अब आप बताइए कि दुश्मन इस्लाम अबू लहब ग़ज़वे बद्र में शरीक था या नहीं? नहीं। क्यों नहीं था? वो बीमार था, उसने अपने नायब को भेजा था। और भला कौन सी बीमारी थी उसको? चेचक। और ये वो कौन सी बीमारी थी चेचक, जिसके बाद क्या हुआ था? इसको फिर पत्थर मार मार के हलाक कर दिया गया था। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है आपका। कुरान पाक की सूरत की तकमील हो रही थी, तब्बत यदा अबी लहब व तब, याद है आपको? सही, बिल्कुल सही है। तो आप माशाल्लाह सहारे में कामयाब हो गए हैं। और अब चलते हैं हम अमान रमज़ान की तरफ। आपसे सवाल कर रहा हूँ, इनमें से कौन से सूफ़ी बुज़ुर्ग रिश्ते में हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के भांजे थे? अलिफ ख्वाजा बख्तियार काकी रहमहुल्लाह, बे हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमहुल्लाह, या जीम हज़रत अलाउद्दीन साबिर रहमहुल्लाह ताला। ऑप्शन अलिफ ख्वाजा बख्तियार काकी। आपको पूरा यकीन है आप सहारा ले सकती हैं? सहारा लेने में कोई हर्ज नहीं होता, क्योंकि इसमें मेहनत का सिला ही आपका जाएगा। अगर आप चाहें तो ले सकती हैं, और अगर आपको यकीन है ख्वाजा बख्तियार काकी, तो मैं महफूज कर लेता हूँ। नहीं, मुझे यकीन है। यकीन है? सही। ख्वाजा बख्तियार काकी रहमहुल्लाह
آپ کہتی ہیں کہ بابا فرید الدین گنج شکر کے بھانجے تھے خواجہ بختیار کاکی. خواجہ بختیار کاکی تو خواجہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے مرشد تھے. مرشد بہت ان سے کافی پہلے تھے اور ان کے مرشد تھے. ان کے رشتے میں جو بھانجے تھے وہ حضرت علاء الدین صابر تھے. آپ کا جواب غلط ہو گیا. آپ نے سہارا لینے سے انکار کیا حالانکہ آپ کے پاس براق کا سہارا موجود تھا. اب ہم چلتے ہیں, ہمارا اگلا راؤنڈ ہے سمع و بصر. جی ویجول آ رہا ہے, بزر راؤنڈ. پہچان رمضان. یہ فلسطین کا جھنڈا ہے شاید, ایران. دونوں نام آپ نے غلط لیے اور 5 نمبر بھی آپ کے گئے. نہ یہ فلسطین کا جھنڈا ہے, نہ یہ ایران کا جھنڈا ہے, یہ ہے ملیشیا کا جھنڈا. اب آڈیو اور بزر راؤنڈ ہے. بھیا بزر دبانا ہے تو معلوم ہونا چاہیے ورنہ 5 نمبر جائیں گے آپ کے. جی محمد مصطفیٰ کے نام کو وردِ زباں کر لوں, وردِ زباں کر لوں, دل پر باد کو رشک بہارے گلستاں کر لوں, گلستاں کر لوں. سلام رمضان نے بزر تو دبا دیا لیکن ذرا تھوڑا سا ہمیں اور سنا دیجئے. چلے آتے ہیں روضہ پر ہزاروں درد دل کہنے, چلے آتے ہیں روضہ پر ہزاروں درد دل کہنے, اجازت ہو تو میں بھی داستانے غم بیاں کر لوں, واہ واہ. غم بیاں کر لوں. جی بتائیے. شمشاد بیگم. شمشاد بیگم. پکی بات. انڈین گلوکارہ ہیں, آواز سنی ہوئی ہے. شمشاد بیگم کی آواز سنتے رہے آپ ان کے گانے؟ جی سنا کرتا ہوں. بھابھی کو بھی سنواتے ہیں؟ یہ میرا پہلے شوق تھا پرانے گانے سننے کا, مگر اب نہیں رہا. آپ کیوں نہیں سنتے؟ بس کچھ مصروفیات ہیں اور پھر اب وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز صحیح تبدیل صحیح ہوتی ہے. صحیح. لیکن آپ کو پتہ ہے آپ نے بالکل درست جواب دیا ہے. شمشاد بیگم. ماشاءاللہ. ویجول. امان رمضان. ویجول اب کھول دیجئے کیونکہ امان رمضان نے بادشاہی بزر دبا مسجد. دیا. جی بادشاہی مسجد. اللہ یہ جو تھا بادشاہی مسجد کے اندر ہی تھا, قریب تھا, لیکن مقبرہ. تھوڑا سا انتظار کر لیتی ہیں آپ. مگر میرا خیال یہ ہے, آپ لوگوں کا کیا خیال ہے, کیونکہ بادشاہی مسجد کے قریب تو پہنچی گئی تھی, کیا ان کو جتا دیا جائے؟ ہے بادشاہی مسجد کے اندر ہی علامہ اقبال کا مزار قریبی ہے, تو آپ سب کا کہنا یہ ہے کہ ان کو, یہ عوام سے میں نے آپ کے لیے, کیونکہ آپ پہنچ صحیح جگہ گئی تھیں, ایسی ہی فصیلیں ہیں, ایسے ہی چونکہ آگے ہی بادشاہی مسجد ہے, تو لیکن علامہ اقبال کا مزار آنسر ہے. لیکن چونکہ یہ میرے صوابدیدی اختیارات ہیں, میں نے اس لیے پوچھا. مجھے پتہ ہے کہ صحیح جواب علامہ اقبال کا مزار ہے, میں کوئی غلط آپ سے نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن علامہ اقبال کا مزار کہاں ہے؟ اسی ایریے میں ہے جہاں بادشاہی مسجد ہے. تو آپ نے وہ فصیلیں اور وہ علاقہ دیکھ کر آپ نے قریب پہنچ گئی تھیں, تو ہم نے آپ کو نمبر دیا. اچھا جی, اب ہمارا تیسرا راؤنڈ شروع ہونے جا رہا ہے, روحانی اشارے. سلام رمضان.
اشاروں کی مدد سے شخصیت پہچانیے. ارجمند بانو، تخت طاؤس، فن تعمیر، خاندان مغلیہ. ارجمند بانو، تخت طاؤس، فن تعمیر اور خاندان مغلیہ. فن تعمیر پر غور کیجیے. اوکے، جواب دے رہا ہوں. شاہ جہاں. اگر مجھ جیسا مدد کرنے والا ہو تو جواب کیا غلط ہو سکتا ہے؟ مغل شہنشاہ شاہ جہاں. فن تعمیر. ساحر لودھی کہتے ہیں ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق. تو ساحر لدھیانوی، ساحر لودھی نہیں، ساحر لدھیانوی. ساحر لودھی اپنا دوست ہے نا، کیا کریں، تو اس کا نام آ جاتا ہے ذہن میں. تو ساحر لودھی سے پہلے آنے والے ساحر لدھیانوی نے یہ کہا ہے کہ ایک شہنشاہ نے محبت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق. تاج محل کو سامنے رکھ کر یہ شعر کہا تھا. اب پہچان رمضان آپ کی طرف بڑھ رہے ہیں. واقعے کا نام بتائیے. نصرت عزیز، فتح مبین، بیعت رضوان. ارے آپ کا تو پہنچ گئے، آپ پہنچ گئے. اور ابو جندل. صلح حدیبیہ. صلح حدیبیہ جواب درست ہے. میں نے آپ کی مسکراہٹ دیکھ لی تھی. آپ فتح مبین کے بعد ہی پہنچ گئے تھے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ فائدہ ہوتا ہے درس نظامی میں جانے کا اور پڑھنے کا چیزیں. ماشاءاللہ. پہچان رمضان شہر کا نام بتائیے. خلافت بنو عباس، دریائے دجلہ، شیخ عبد القادر جیلانی، ہلاکو خان. شہر کا نام بتائیے. اب مدد نہیں کروں گا آپ کی. بغداد. پکی بات ہے، سوچ لیں آپ. دجلہ، ہلاکو خان، پکی بات؟ بغداد. پورا یقین ہے؟ بغداد. بغداد جواب درست ہے. اور اب ہم بڑھ رہے ہیں جیسی کرنی ویسی بھرنی. پہلا سوال آ رہا ہے اور بہت آسان سوال ہے. دیکھتے ہیں کہ بزر کون دباتا ہے. مجمع البحرین کے مقام پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات کس نیک دل بندے سے ہوئی تھی؟ سلام رمضان. حضرت خضر علیہ السلام. سلام رمضان نے بزر دبا دیا تھا آپ سے حضرت پہلے. خضر علیہ السلام. پہلے تو آپ کو یہ بتانا ہے کس کے نمبر لیں گے. آپ میری بات نہیں یاد رکھتے. پہلے یہ بتانا ہوتا ہے کس کے نمبر لیں گے. سالی سے مشورہ کر رہے ہیں بہنوئی. دولہا بھائی کو آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ تیسری ٹیم کے مائک پہ بتائیے. تیسری ٹیم کے نمبر لینے. نام معلوم نہیں ہے ان کا. سالی نے جو کہا ہے آپ کو اس پہ عمل کرنا. جی عمل کروں گا. کریں گے نا؟ تو آپ نے امان رمضان کے نمبر لے لیے. آپ کا جواب کیا ہے؟ حضرت خضر علیہ السلام. آپ کا جواب بالکل درست ہے. حضرت لیکن تلفظ ہمارے یہاں پاکستان میں اور ہر جگہ غلط یہ خضر کہا جاتا ہے. ان کا صحیح تلفظ ہے حضرت خضر. خضر علیہ السلام. تو حضرت خضر علیہ السلام آپ کا جواب بالکل درست ہے. 10 نمبر آپ کے پاس آ گئے اور امان رمضان کے کم ہو گئے. دوسرا سوال. تم میں سے کمزور شخص میرے نزدیک طاقتور ہے جب تک کہ میں اسے اس کا حق نہ دلا دوں. یہ الفاظ کس شخصیت نے خلافت سنبھالنے کے بعد اپنے پہلے خطبے میں ادا کیے؟ پہچان رمضان. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ. تھوڑی جلدی کر دی آپ نے. اب آپ نے پہلے تو بتانا تھا کہ کس کے نمبر لینے. یہ بتائیے. ان کے آپ کے 10 نمبر مائنس ہو گئے کیونکہ یہ بات کہی تھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے. یہ پہلا خطبہ ان کا تھا جب ان کو یہ بتلایا گیا سقیفہ بنی ساعدہ کے بعد کہ اب آپ نے خلافت کی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں. تو اس کے بعد آپ نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا تھا
सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अल्लाह ताला अन्हु। अच्छा जी, अब हम आखिरी सवाल की तरफ बढ़ा। बहुत अच्छा खेल रहे थे लेकिन थोड़ी सी जल्दबाजी कर गए आप। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस पहाड़ के बारे में फरमाया था कि ये पहचान रमज़ान, कि ये मुझसे मोहब्बत करता है और मैं इस पहाड़ से। उहद। आप ये तो बताएं किसके नंबर लेने हैं आपने? इनके लेने, सलाम रमज़ान के। ये हमसे मोहब्बत करता है, हम इससे मोहब्बत करते हैं, ये फरमाया था आपने उस पहाड़ के बारे में कि जब आप मदीने में दाखिल होते हैं तो वो पहाड़ आपको सलाम करता है और बताता है, ए ज़ायरान मदीना, मैं तुम्हारे इस्तकबाल के लिए मौजूद हूं। कोहे ओहद। अच्छा जी, ये तो हो गया काम। सलाम रमज़ान, पहचान रमज़ान, अमान रमज़ान। अब देखना यह है कि रिज़ल्ट क्या आ रहा है और अब हम रिज़ल्ट की तरफ बढ़ेंगे। आखिरी के जो 2 सवाल थे हमारे जैसी करनी वैसी भरनी में, ये सब कुछ इधर उधर हो जाता है इमरान शेख साहब। बिल्कुल। आप देख रहे थे कितना अच्छा ये खेल चल रहा था, लेकिन जैसी करनी वैसी भरनी में आदमी एक तो थोड़ी सी एक्साइटमेंट बढ़ जाती है और उस एक्साइटमेंट की वजह से आदमी जल्दी से बजर दबा देता है। जैसे कि हमारे पहचान रमज़ान, उनको पता था जवाब, ये मैं आपको बता दूं, उन्हें जवाब पता था, लेकिन वो जल्दबाजी कर लिया आमिर भाई हजरत ने। उमर कह गए, हजरत उमर कह गए। हाँ बाज़ का बंदा जल्दी ओवर कर कॉन्फिडेंट भी हो जाता है। जी हाँ जी हाँ जी। आपको हजरत उमर जो कह गए, आप हजरत अबू बकर आपको पता था, मुझे लगा था कि आपको पता है क्योंकि ये इतना मशहूर खुतबा है उनका, लेकिन वो आपने थोड़ा सा जल्दबाजी कर दी। इसी तरह से हमारे दूल्हा भाई आज बहुत अच्छा खेले भाई, और साली का मशवरा हमेशा माना कीजिए। कितना मानते हैं वैसे आप? बहुत कम मुलाकात रहती है मगर फिर भी अच्छा, कम कम मशवरा क्यों रहती है होता मुलाकात आपकी? बस आना जाना होता है, ये अपनी तालीम में मसरूफ़ रहती हैं। अच्छा अच्छा, आप क्या पढ़ती हैं? मैंने मास्टर किया है। मास्टर्स कर रही हैं आप। वैसे कम कम ही आना जाना होना चाहिए, कदर खो देता है हर रोज़ का आना जाना। रोज़ का आना जाना। तो कम कम ही आना जाना और ससुराल में कम ही जाया कीजिए, ठीक है जी। अब देखते हैं कि रिजल्ट क्या है हमारे सामने। रिजल्ट आ रहा है। सलाम रमज़ान, पहचान रमज़ान और अमान रमज़ान। पहचान रमज़ान ने बहुत अच्छा खेला लेकिन कहीं कोताही हो गई, जिसकी वजह से आज इन्होंने हासिल किए हैं 15 नंबर। बहुत सारी तालियां इनके लिए। अमान रमज़ान की मैंने मदद भी की और आप सबसे वोटिंग भी इनके लिए करवाई, उसके बाद इनको नंबर्स मिले लेकिन कहीं पर चूक हो गई, जिसकी वजह से इन्होंने भी हासिल किए हैं 15 नंबर। इनके लिए भी बहुत सारी तालियां। और आज साली ने दूल्हा भाई को जिता दिया। और ये वो साहब हैं जो मुझे अभी इस प्रोग्राम की प्रोड्यूसर ने बताया है, बुशरा ने, कि ये वो साहब हैं कि जो कुरानी लौह में जीते थे और इन्होंने कहा था कि मुझे बुलाइए, मैं ज़ेर ज़बर पेश में आना चाहता हूं। इन्होंने साबित कर दिया कि इन्हें वाकई ज़ेर ज़बर पेश में आना चाहिए। आपकी बहुत बहुत मेहरबानी। ये आपकी दावत का ही सिला है कि मैं यहाँ पहुँचा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। बहरहाल आप जैसी साली अल्लाह सबको दे। आमीन आमीन। इतनी खामोश मिस्कीन सी, ये है ऐसी या ऐसी नहीं है? नहीं, वैसे भी बहुत कम गो हैं ये। हाँ, सालियाँ कम गो हों तो ज़्यादा अच्छा एक है। बात कहना चाहती हूँ भाई, ऐसे भिनोई भी सबको दे सब। वाह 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 वाह, क्या बात, इतनी अच्छी अच्छी बातें हो रही हैं आप लोग तो। आमिर भाई, जी। मेरे 3 बहनोई है लेकिन ये सबसे अच्छे हैं उनमें से एक। क्या है ये? 3 बहनोई है मेरे। 3 माशाल्लाह बहनोई से हैं? जी। हाँ। उनमें ये सबसे बड़े हैं और ये सबसे अच्छे हैं। आप खुशकिस्मत हैं, खुशकिस्मत हैं। बहुत शुक्रिया। मुझे तो रश्क आ रहा है आप पर कि आपके लिए सालियाँ इतनी तारीफ कर रही हैं, आपकी रश्क आ रहा है मुझे। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हमें यकीन है कि आप सब लोग हमारे साथ ही रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको अमान रमज़ान ट्रांसमिशन इफ्तार आमिर के साथ जियो टेलीविज़न नेटवर्क और शहर अमान में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त हम प्रोग्राम के जिस हिस्से में दाखिल हो रहे हैं वो इस पूरी ट्रांसमिशन की जान है। इस पूरी नशरियात की जो रूह है वो प्रोग्राम के इस हिस्से में बंद है और ये है राह नेकी। हमारे नेकी के मेहमान तशरीफ़ ला चुके हैं। आज दो ऐसे मेहमान हैं जिनके बहुत दिल को छू लेने वाले दर्द हैं, या आप कह लीजिए कि उनका गम है जो आपको शायद झंझोड़ कर रख दे। जब हम उनसे बात करेंगे तो आप महसूस कर सकेंगे कि वो किस कर्ब और तकलीफ़ में हैं। इसके साथ साथ हमारी जियो न्यूज़ की टीम भी यहीं पर मौजूद है और आप देख सकते हैं कि इस वक्त वो अपना काम कर रहे हैं। साथ साथ हैं हमारे, बहुत शुक्रिया जियो न्यूज़ का, हमारे साथ रोज़ाना होते हैं। और हम चलते हैं अपने नेकी के मेहमानों की तरफ। माइक है आपके पास, ये लीजिए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं मोहम्मद उस्मान साहब। मोहम्मद उस्मान साहब आँखों की बीनाई से महरूम हैं और पहले ये इंडिया में मुकीम थे, भारत में रहते थे। रिश्तेदारों ने इसरार करके और मदद का वादा करके पाकिस्तान बुलवा लिया और बाद में सब ने आंखें फेर लीं। इनकी 3 जवान बेटियां और एक बेटा है जो बेरोज़गार है। इनकी एक बेटी को सिर्फ़ इस वजह से शौहर ने तलाक़ दे दी कि उसने बेटे के बजाय बेटी को पैदा किया है। सिर्फ़ इस वजह से शौहर ने तलाक़ दे दी कि उन्होंने बेटी पैदा कर दी और बेटा पैदा नहीं किया। अब वो स्कूल में काम करती हैं और साथ ही रहती हैं, जबकि उस्मान साहब की अहलिया ज़हनी मरीज़ा हैं और ये हर्निया के मरज़ में मुब्तला हैं। चाहते हैं कि कोई इनके इलाज और दवाइयों का ख़र्चा उठा ले और बेटे को कहीं मुस्तकिल रोज़गार मिल जाए ताकि हालात बेहतर हो जाएं। फरमाइए। वालेकुम अस्सलाम। हम इंडिया से आए, जब से हम बेरोजगारी समझो, वालिद साहब पहले भीख मांग लेते थे तो इस तरह हमारा पूरा हो जाता। आप बोलिए, मैं पकड़ा हुआ माइक, छोड़ दिया जी। इस तरह पूरा हो जाता था हमारा। इसके बाद हम बड़े हुए तो हर घर के काम कर ना रोजगार पूरा करते हैं। लेकिन हमारे अब वालिद साहब को हर्निया की बीमारी है। आप इनकी बेटी हैं? जी जी। और आप भी बेटी हैं? हाँ जी हाँ। अच्छा, ये बेटी है जिसकी वजह से आपको तलाक ये मिली? मेरी छोटी बेटी है, एक ही बच्ची है। अच्छा, इसकी वजह से एक बेटी पैदा की तो क्या गुनाह कर दिया था मैंने। एक ही साल में डिवोर्स भेज दिया। सबर का फल मीठा होता है। अल्लाह चाहते तो आगे चल के बेटा हो ही जाता ना। इसमें मेरी बच्ची का क्या कसूर तो था? वहीं इंडिया में तलाक दी आपको? नहीं, यहाँ पे कराची में। शादी आपकी कराची में हुई थी? जी हाँ। इंडिया में आप लोग कहाँ रहते थे? इंडिया में हम जूनागढ़ में। तो अब वो अपनी बच्ची को देखने भी नहीं नहीं, आता कभी? बच्ची एक को दफा देखने भी वो तो नहीं, खैर पैदा क्यों देखेगा, उससे तो नफरत होगी कि बेटी क्यों पैदा हुई है। बच्ची पैदा हुई उसी दिन आए थे। उसके बाद से ना किसी ने पूछा ना छठी चिल्ले किए। मेरी बच्ची का नाम तक रखने नहीं आए। इसका नाम आपने क्या रखा? कायनात। ये कायनात है आपकी कायनात। वो तो नफरत की कायनात में रह रहा है, ये है आपकी असल मोहब्बत की कायनात। इसीलिए तो हम इसके लिए तो शादी भी नहीं करेंगे। बेटी की जात है, मर्द जात पे भरोसा नहीं आता है। इसीलिए हम खुद इसकी कमाई करके खुद ही खिला रहे इसको और खुद ही कमा के दे रहे ताकि किसी के आगे हाथ नहीं फैला। पर मेरी बेटी के लिए, किसी मर्द के लिए कह रही हैं कि मैं शादी नहीं करूंगी अपनी बच्ची के लिए, मैं खुद कमाऊंगी, इसको पालूंगी, मुझे अब मर्द जात पर भरोसा नहीं रहा। हाँ ना। और लड़की की जात है, किस तरह से मैं यकीन करूं जिससे सगे बाप ने छोड़ दिया इसको। आपकी कब से बीनाई गई हुई है? हमें जी 40 साल हो गए। कितने? 40। अच्छा, 23 साल की उम्र की जब से थे आप तब से गई हुई है। 40 साल अंदाजन हो गए हैं। 40 साल हो गए आप? मैं किसान था। हाँ। इंडिया में किसान हूँ, किसान। अभी बीमार ये है कि फेफड़ा इन्फेक्शन है, दवा चालू है। 100 रुपये दवा चालू है। 100 रुपये, 100 रुपया हिरण्य हो गया है, इसके इलाज है। सही। खुराक कितनी है, क्या करें? आप लोग देख रहे हैं ये फैमिली मोहम्मद उस्मान साहब की यहाँ पर मौजूद है। कोई अगर अल्लाह का नेक बंदा हमें कॉल करे, इनका दवाइयों का
خرچہ ہے، علاج کا خرچہ ہے، اور بیٹے کو مستقل روزگار مل جائے، بیٹیاں موجود ہیں، بہت قسمہ پرسی کے عالم میں زندگی گزار رہے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. جی میں دبئی سے بات کر رہی ہوں، پر میں اپنا نام نہیں بتانا چاہتی. جی جی. میں ان انکل کا مہینے کا خرچہ اٹھانا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے جی، بالکل صحیح ہے. ہم آپ سے رابطہ کر لیں گے. اب ہم خود رابطہ کر رہے ہیں کیونکہ جو ہم نے رابطے کرائے تھے وہ درست نہیں ہو پا رہے ہیں، تو اب ہم خود رابطہ کیا کریں گے. آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم اس فیملی کی اعانت کریں گے، کیونکہ بہت سارے لوگ آ رہے ہیں جو میں کہنا نہیں چاہتا. بہت دکھ ہوتا ہے کہ وعدہ تو کر لیتے ہیں لیکن اس کے بعد پھر فون تک نہیں اٹھا رہے ہیں. آپ جو بات کہہ رہی ہیں بہن وہ کریں گی نا؟ جی جی بالکل بالکل. آس نہ دلائیے گا. اگر نہیں کر سکتی تو آس نہ دلائیے گا. ہم خود دیکھ لیں گے محمودہ سلطانہ فاؤنڈیشن. جی ٹھیک میں ہے. آس نہیں دلا رہی، میں ضرور انشاءاللہ پوری کوشش کروں گی کہ میں ان کا خرچہ اٹھا سکوں. بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت ساری تعلیم آپ کے لیے. اور میں آپ سے خود ہم رابطہ کریں گے، محمودہ سلطانہ فاؤنڈیشن کے رضاکار آپ سے رابطہ کریں گے. ایک اور ہمارے ساتھ فیملی موجود ہے، اور آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری محمودہ سلطانہ فاؤنڈیشن، ہم لوگ جو کام کر رہے ہیں، اس کا مسلمانوں سے یہ کہنا کہ جی صرف مسلمانوں کی مدد کی جائے گی یا مسلمانوں کی داد رسی ہوگی، ہمارا یہ موٹو ہے، یہ ہمارا ایمان ہے کہ انسانیت کی خدمت کرنی چاہیے، مذہب، عقیدے اور مسلک کی نہیں. انسانیت کی خدمت کرنی چاہیے. لہٰذا آج ہمارے ساتھ جو فیملی موجود ہے یہ مسیحی فیملی ہے، یہ کرسچن ہیں، اور یہ میرے پاس آئی تھیں رمضان سے پہلے آفس میں، اور یہ اپنے پاس رکھیے گا. اور ان کو اپنے باپ سے اتنی محبت ہے، اپنے والد کے ساتھ آئی ہیں، یہ اتنا پیار کرتی ہیں کہ ان کے والد کا مسئلہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ان کا نام ہے نیکا نور، اور یہ مسیح برادری سے ان کا تعلق ہے. ان کے والد صاحب کو 13 برس قبل، جو اس وقت تشریف فرما ہے، ہیپاٹائٹس سی کا عارضہ لاحق ہوا تھا، ہیپاٹائٹس سی، جس کے نتیجے میں ان کا جگر سکڑنے لگا، اور ہیپاٹائٹس بڑھتے بڑھتے لیور کینسر کی شکل اختیار کر چکا ہے. ڈاکٹرز کے مطابق ان کی بیماری کا واحد علاج لیور ٹرانسپلانٹیشن ہے، یعنی جگر کی پیوند کاری، اور جس کا خرچ تقریباً 40 لاکھ روپے ہے. جب تک والد صاحب صحت مند تھے تب تک وہی گھر کی کفالت کیا کرتے تھے، مگر اب ان کی بیماری کی وجہ سے کفالت کا سارا بوجھ نیکا اور ان کے بھائی مل کر اٹھا رہے ہیں. ان دونوں بہن بھائی نے والد کے علاج اور چھوٹے بہن بھائیوں کی کفالت کرنے کے لیے خود پڑھائی چھوڑ دی ہے، اور اب یہ بچی خود مختلف جگہوں پہ جابز کرتی ہے. آج اس کے آنے کا مقصد صرف اتنا ہے، جو اس نے مجھ سے آفس میں آ کے کہا تھا کہ عامر بھائی، باپ ہوگا تو سب کچھ ہوگا، باپ ہی نہیں تو میری زندگی کیا، میں کیا جیوں گی. تو اپنے باپ کو بچانا چاہتی ہے یہ بچی، اس لیے یہ آئی ہے، اپنے باپ کے ساتھ آئی ہے، اپنے باپ کے ساتھ موجود ہے. میں نے پوچھا اس سے 40 لاکھ روپے کہاں سے آئیں گے بیٹا، کیسے کرو گی؟ تو اس نے کہا کر لیں گے، کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، اپنا گھر بیچ دیں گے. میں نے کہا گھر بیچ دو گی؟ 25-26 لاکھ کا گھر ہے، پتہ نہیں کتنے کا. تو میں نے کہا پھر تم کہاں رہو گی؟ کہنے لگی کہ رہنے کی آپ بات کرتے ہیں، باپ سے بڑھ کر چھت کوئی ہوتی ہے؟ باپ ہے تو پھر رہائش بھی ہے، باپ نہیں تو رہائش بھی نہیں ہے. تو یہ اپنا گھر بیچنے کو تیار ہیں، اور گھر بیچنے کے بعد بھی ان کو پھر بھی ضرورت ہوگی 15-20 لاکھ روپوں کی. اب دیکھنا یہ ہے کہ کون نیک آدمی اس وقت آتا ہے. میں نے ان سے ایک وعدہ کیا تھا، آج میں اپنا وعدہ پورا کر رہا ہوں. میں نے نیکا سے کہا تھا کہ نیکا، ہماری آرگنائزیشن اتنی بڑی نہیں ہے، کاش کہ ہمیں اتنے احتیاط ملتے تو ہم سب کے دکھوں کو، سب کے غموں کو اپنے دامن میں چھپا لیتے، اپنے دامن میں رکھ لیتے. ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے، لیکن میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تم آنا، میں کوشش کروں گا کہ تمہارے والد کے لیے اور احتیاط جمع ہوں. میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارا یہ بھائی، تم میری مسیحی بہن ہو، تم میری کرسچن بہن ہو، تم یسوع مسیح کی ماننے والی ہو، اس نبی کی ماننے والی ہو جس نبی نے میرے نبی کے آنے کی بشارت دی ہے. ہم مسیح اللہ کو اتنا ہی پیار کرتے ہیں جتنا تم پیار کرتی ہو. لہٰذا میں نے اس سے کہا کہ میں تمہارا بھائی اتنا ضرور کر سکتا ہوں کہ میں تمہارے لیے محمودہ سلطانہ فاؤنڈیشن کی طرف سے آج 2 لاکھ روپے تمہیں میں دے دوں گا کہ تم اس کو اپنے پاس رکھو. اور اس کے بعد اب آگے کیا ہوتا ہے اب آپ لوگوں پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. والد صاحب موجود ہیں. نیکا، آپ کچھ کہنا چاہیں تو کہیے. میں بس کہنا چاہتی ہوں کہ میرے پورے پاکستان سے اپیل ہے کہ پلیز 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 میری ہیلپ کریں، کیونکہ ویسے کہ میں نے کہا تھا باپ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. جی.
تو پلیز میری ہیلپ کریں, مجھے کچھ نہیں چاہیے, بس میرے پاپا کی ٹریٹمنٹ کروا دیں. مجھے خدا کے بعد جو نظر آ رہا ہے وہ یہی شو. آپ کو اپنی بیٹی پہ ناز ہے؟ ہاں بے شک. یہ آپ کے لیے بہت رو رہی ہے, بہت ماری ماری پھر رہی ہے. مجھے پتا. یہ پتہ نہیں کہاں سے ریفرنس لے کے میرے پاس آئی تھی, پتہ نہیں کس کا کارڈ تھا اس کے پاس, کہاں گئی, کدھر سے گھومتی پھرتی آئی ہے کہ بس عامر آپ مجھ سے, اس نے جس طرح سے مجھ سے کہا کہ عامر انکل ہو جائے گا نا, عامر بھائی ہو جائے گا نا, کچھ تو ہو جائے گا نا. میں نے کہا انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو کچھ نہ کچھ ضرور ہو جائے گا. تو آپ کی تو یہ بڑی پیاری بچی ہے. جی مجھے فخر ہے میری بیٹی اور بیٹے پہ, وہ پورا گھر چلا رہے ہیں, علاج میرا کروا رہے ہیں, جہاں تک ہو سکتا ہے مجھے ٹریٹمنٹ دلواتے ہیں. اب آگے خدا کے ہاتھ میں, جو خدا کرے گا وہ بہتر ہی کرے گا اپنے بندوں کے لیے. اور اللہ نے آپ کو جو درمیانہ بنایا ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی بہتری ہے. اللہ تعالیٰ آپ نے جس طریقے سے ایکسپلین کیا ہے وہ بہت اچھا ہے. ایک کال آئی ہے. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں راشد امان بات کر رہا ہوں دبئی سے. جی جناب. جی ڈاکٹر صاحب, ایک تو یہ جو چھوٹی بچی بیٹھی ہوئی تھی والدہ کے ساتھ اپنے, جی جی, اور کائنات, جی جی, اس بچی کی تعلیم کے لیے میں تھوڑے سے پیسے جناب میں جتنے ہیں میں اتنے بھیج رہا ہوں, 30,000 روپیہ. صحیح ہے. اور میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس بچی کی والدہ کو آپ کہیے گا, میرا نمبر بھی دیجیے گا, کہ جب بھی ان کو ضرورت ہو تعلیم کے لیے بچی کی, اور جب تک یہ پڑھنا چاہتی ہیں بچی, تو انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کا وہ انشاءاللہ شکریہ, بہت بہت شکریہ. ہم آپ سے خود رابطہ کر لیں گے. اب ہم اپنے سارے ڈونرز کی طرف سے خود رابطہ کر رہے ہیں, کیونکہ کئی جگہوں سے ان سے فون پر بہت توہین آمیز انداز میں بات کی گئی ہے. لہٰذا محمودہ سلطانہ فاؤنڈیشن ہم خود رابطہ کریں گے, ہم خود ان کی ٹیک کیئر کریں گے, ہم آپ سے رابطہ کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عامر بھائی میں کہکشاں بات کر رہی ہوں دوحہ سے. جی کہکشاں. جی عامر بھائی, میں محمد عثمان صاحب کے لیے, میں ہماری فیملی ان کے علاج کے لیے جو بھی پاسبل ہوگا وہ ان کا مکمل علاج کروانا. جی بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. اب اس کے ساتھ ساتھ ہمیں نیکا کے والد کے لیے بھی کچھ کرنا ہے, ہمیں نیکا کے والد کے لیے کچھ کرنا ہے. بہت امید, بہت آسرے کے ساتھ وہ یہاں پر آئے ہیں, انہیں خالی نہیں لوٹانا ہے. اس بچی کے سر پر اللہ تعالیٰ اس کے باپ کا سایہ سلامت رکھے. یہ اپنے باپ کے لیے آئی ہے, آپ کو آگے بڑھنا ہوگا, ان کی مدد کرنی ہوگی. نیکا بہت امید بھری نگاہوں سے پاکستانی قوم کی طرف اور دنیا میں اس وقت جہاں جہاں ہماری یہ نشریات دیکھی جا رہی ہیں بہت امید کے ساتھ موجود ہے. آج مسیحی برادری کو, اقلیتی برادری کو یہ احساس دلائیے, جو کہ احساس ان کے اندر پہلے سے موجود ہے, کہ ہم سب ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں. مذہب کے رشتے کو بیچ میں نہ آنے دیجئے, مذہب کے تعلق کو ایک طرف رکھ دیجئے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پہلے انسان بنایا ہے. یہ سب انسان ہیں جو ہمارے درمیان موجود ہیں. مذہب, مسلک, عقیدے سب کو پرے رکھ کر انسانیت کی خدمت کیجئے. نیکا کے والد کو ہم نے بچانا ہے, اور اس کے لیے میں آپ کی کالز کا انتظار کروں گا. وقفے کے بعد دوبارہ آ رہا ہوں اور آپ کی کالز میں ریسیو کروں گا. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, نیکی کے نمبرز بھی اس وقت اسکرین پر آ رہے ہیں, آپ براہ راست بھی ہمیں کال کر کے بتا سکتے ہیں. لیکن پہلے ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.